फिल करवा ये रसूल ने नहीं आख्या जाकर पढ़ जाते कि रसूल ने आख्या कि मैं अजरे रिसालत मंगना नहीं। ये रसूल ने कभी अल्लाह को कोई चीज नहीं मंगी, खुद खुदा नू कहना पै गया कि है मेरा नबी कुछ नहीं मंगता ना तो यही दुआ मंग लै कुल रब्बे दी दनील मां कि अपने इल्म च इजाफे की दुआ ही मंग लै। ओ अल्लाह ने खुद फरमाया, अल्लाह कह रहा है मेरा नबी तू कह कुल कुल ला तालुकुम, ऐ नबी तू कह मैं कोई अजरे रिसालत नहीं मंगता लेकिन मेरे करीबी जड़े ने इन्हां नाल मुवद्दत करो। यही अजरे रिसालत दिता है। खुदा दी कसम जदों इमाम शहीद हो गए ना बाबे जी लुट पै गई, जालम नेज़ियां दे नाल बीबियां दी चादरां उतारनियां शुरू कीतियां। बाबा जी सुन लेना सौखा कि नेज़ियां दे नाल चादरां उतारियां किस तरह? चादरां नेज़ियां नाल उतारदे सन, चादरां फट रही ने, बीबियां बचाने की कोशिश कर रही ने। इंज क्यों आखा आया इस ततहीर नू नेज़ियां दे नाल जिसले तारना शुरू किया, आया इस ततहीर दे पुरदे पुरदे होने शुरू हो गए। बीबियां दे हाथ जख्मी होने लग पे, बीबियां दे सिर जख्मी होने लग पे, बीबियां दी कंध जख्मी हो गई। आई है वीर दी लाश पे उत्ते, खुदा दी कसम जो वीर दी लाश पे आई है ना इंज आई है जिवें भजदे हुए घोड़े तो गाजी जीन तो लथा है। आके कम केड़ा कीता है, वीर दी लाश दे उत्ते पत्थरां दा नेज़ियां दा तीरां दा ढेर लगाया है। बीबी ने बधे हुए हत्थां दे नाल उन्होंने ढेर नूं हटाना शुरू किया है। बाबा जी हथ बजी हुए तो किस तरह चलाया जाएगा? बाबा जी उन्हें कम केड़ा कीता है, मूंह दे नाल पत्थरां नूं तीरां नूं बाबा जी हटाना शुरू किया। बीबी दे जख्म, बीबी का चेहरा भी जख्मी हो गया, बीबी का सीना भी जख्मी हो गया। फिर आखे बाबा नाना देख देख तेरी उम्मत ने सानू अजरे रिसालत दिता है। मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु। अब आपके सामने चंद मिनट के लिए ज़ाकिर जनाब मोहम्मद अली साहब, इनके फौरन बाद खतीब आले मोहम्मद अल्लामा आगा हाजित अली साहब और उनके फौरन बाद खतीब आले मोहम्मद अल्लामा इरफान हैदर नासिर साहब। पर मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु जनाब ज़ाकिर मोहम्मद अली साहब। एक मरतबा फिर मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात मुबारक पढ़ें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अहले बैतिहि तय्यबीन ताहिरीन मअसूमीन मज़लूमीन, अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलिहिल हक़, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल-मवद्दत फ़िल क़ुरबा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे अजीज़ान ग्रामी कदर बरादरान मिल्लत मोहसिन इंसानियत, मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, अजीज़ व अकराम, मेरे सामीन मोहतरम, हर जमात का एक झंडा होता है, हर जमात का एक झंडा होता है और कुछ जमातें लेकर उसे बाजारों में आती हैं। वो हुकूमती सतह पे हो या फिर किसी के एहतजाज का हो, आपको हर जगह पर किसी न किसी अनवान से नजर आ रहा है कि कोई ना कोई जमात किसी ना किसी झंडे को उठाकर बाजारों और गलियों में घूम रही है। दीन है सबसे बड़ी जमात खाल के कायनात की, फिर नबी कायनात की जमात का झंडा भी साल के बाद दुनिया में नजर आना चाहिए। फिर मुझे दिखाओ कौन सा ऐसा फिरका लेकर इस्लाम का झंडा सामने आ रहा है।
या फिर कौन आले मोहम्मद की मोहब्बत को फर्ज समझ रहा है, उसके फराइज अंजाम दे रहा है। कोई ऐसा है जो आले मोहम्मद के नाम पर जुलूस लेकर बाजारों में आता हो, पुरअमन एहतजाज करता हो, जिससे हुकूमत के अराकीन भी महफूज बैठे हो। आपकी तवज्जो है सामने मोहतरम? मैं कुछ अर्ज करना चाहता हूँ, क्योंकि आले मोहम्मद की मोहब्बत को खालिक के कायनात ने कुरान में कुल असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल-मवद्दत बिल कुर्बा कहकर फर्ज किया है। यह नवाफिल में शामिल नहीं, फर्जियत में शामिल है। अल्लामा बहकी का लिखा होगा तहरीर मौजूद है, और इमाम बगोई की इस बात पर इसराहत है। वो फरमाते हैं आले मोहम्मद की मोहब्बत दीने में शामिल है, फराइज़ दीन में शामिल है, नवाफिलों में नहीं। फराइज़ दीन में आले मोहब्बत की मोहब्बत शामिल है। मेरे अजीज़ान ग्रामी कदर एक और भी बहुत प्यारी तहरीर मिलती है, और उस तहरीर में है, किताब जनाबुल मुवद्दत में लिखा हुआ है, या अहले बैत रसूलुल्लाह हुब्बुकुम फरज़ुम मिनल्लाह फिल कुरआन अंज़लहु। ऐ आले मोहम्मद, अहले बैत की मोहब्बत अल्लाह ताला ने तुम्हारी मोहब्बत को कुरान में फर्ज किया है। तो फिर बताओ मुझे, मैं चौकी मजालिस में कहना चाहता हूँ, कौन है जो आले मोहम्मद के फराइज मोहब्बत के अंजाम दे रहा है? आपकी तो जो है सामने मोहतरम, कौन अंजाम दे रहा है? फिर क्यों दरबारों की तरफ बढ़ जाते हो मजालसों के जुलूसों को लेकर, ताकि कोई मजलिस हुसैन की तरफ न जाए, या अहले बैत रसूल की तरफ न जाए? ये बुग़्ज़ अली नहीं तो और क्या है? दरबारों में चले जाना, बताओ मुझे, किसी भी कब्रिस्तानों में चले जाना, कौन सा कहां पर कहीं नबी पाक की हदीस मौजूद है, या किसी राइटर मुसन्नफ की ये रवायत मौजूद है, उसमें उसने कहा हो कि कब्रिस्तानों में जाना इबादत है? तो जो है आपकी कहीं भी कोई ऐसी रवायत नहीं मिलती। और ये भी नहीं कि मैं झूठी बात कर रहा हूं, किबला आगा अब्दुल हसन सरहदी साहब के जूते उठाने का शर्फ दिया अल्लाह दे। कहीं भी यह रवायत ही नहीं है कि कब्रिस्तानों में जाना इबादत है। मेरे अजीज़ान गिरामी कदर, मोहम्मद और आले मोहम्मद की मोहब्बत इबादत है, कब्रिस्तानों में जाना इबादत नहीं। अगर तुम समझोगे कब्रिस्तानों में जाना इबादत है, मेरे अजीज़ान गिरामी कदर, हुसैन की मोहब्बत नमाज से अफजल है, नमाज से पहले है, नमाज से पहले है। वो कैसे है? जाइए नमाज के नबी कायनात के सज्जे के पास, नबी कायनात ने बता दिया कि नमाज पहले नहीं, हुसैन पहले है। जब पुश्ते रसूल पर हुसैन है, वहीं पर नमाज नबी कायनात ने खालिक के कायनात की इबादत रोक दी, कि बता दिया कि सबक ले लो कि हुसैन नमाज से पहले है, नमाज हुसैन से पहले नहीं। नमाज हुसैन पहले पढ़ो, फिर खालिक के कायनात का इबादत कबूल करेगा। मेरे अजीज़ान गिरामी कदर, ये हम पर जो कुफर के फतवे लगाए जाते हैं, दरअसल ये हम पर नहीं लगाए जाते, ये अपने आप को बचाने की साजिश है। ये साजिश कर रहे हैं अपने आप को बचाने की। वो किस लिए कर रहे हैं? क्यों? कब्रिस्तानों में जाकर, दरबारों में अपने मेले सजाकर, लाला का इबादत बनाकर ये हमसे बचना चाहते हैं। क्यों? कुफर का फतवा, सहाबा की तौहीन का फतवा हम पर लगा देते हैं। क्यों? कि हम पर अहले बैत की तौहीन का फतवा सादर ना हो जाए। मेरे अजीज़ान गिरामी कदर, नबी कायनात का फरमान है, फलम अस्बिर, तो मैं सबर न कर सका, कता तो हदीस हत्ता यहां तक मैंने अपनी बात को कता किया। मैंने हुसैन को मस्जिद में आकर मैं बचपन के आलम में उठाया, परफा को ना उठाकर अपनी गोद में बैठाया, और नबी कायनात फरमाया माल औलाद फितना है। नबी कायनात हुसैन को गिरता देकर बर्दाश्त नहीं करते। मेरे अजीज़ान गिरामी कद, फिर मुझे बताएं, हम हुसैन के गिरते हुए घोड़े से आवाज सुनकर कैसे बर्दाश्त करें? आले मोहम्मद की मोहब्बत लेकर आते हैं हम बाजारों, घरों से बाहर निकलते हैं हुसैन की मोहब्बत लेकर, हम कैसे बर्दाश्त करें? मेरे अजीज़ान गिरामी कद्र, जब रसूल बर्दाश्त नहीं कर सका हुसैन का गिरना, तो हम तो मोहब्बत करने वाले हैं, हम शिया ही इसलिए कहलाते हैं, तो हम कैसे बर्दाश्त करें? मेरे अजीज़ान गिरामी कद्र, जब इमाम हुसैन दीन से जमीन पर आए, डायरेक्ट जमीन पर नहीं आए, लाखों की तादाद की फौज ने तीर मारे थे, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जमीन पर नहीं तीरों के मसल्ले पर आए।
بار دیگر بھی بلند صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائہ فی هذه الساعة وفی کل ساعة ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ورزقہ وتمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد وآل محمد صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج قائم علی محمد. مالک کی عبادت اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. جتنے مومنین تشریف فرمائے ہیں مالک تمام کے گھروں پہ رحمتوں کا نزول فرما, پریشانیاں دور فرما. جو بے گناہ ہیں کیسے رہین ہیں سب فرما. جو بے روزگار ہیں برس روزگار عطا فرما. اس قوم پہ اس ملت پہ مالک ہر طرح سے مصیبت سے تکلیف سے اس قوم کو مصیبتوں سے بچائیں مالک. گریا کے دن عزاداری کے دن ہیں, جلوس نکلے ہوئے مالک مشرق میں مغرب میں شمال میں جنوب میں جہاں بھی عزاداری ہے مالک عزاداروں کی حفاظت فرما. وقت کے امام کا ظہور جلد فرما, ان کے ناظرین میں ہمارا شمار فرما. ان تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے بلند صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لأہلہ والصلاة علی اہلہا اما بعد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسین منی و انا من الحسین بلند صلوات. ایسے نہیں مجمع زیادہ تشریف فرما ہے, آواز آپ کی نہیں مجھے سنائی دی, بلند آواز سے اللہم میرے شیعہ سنی دوستو, مختصر وقت میرے پاس ہے, اسی کے اندر دو چار پیغامات دے کے جو میرے بعد محترم پڑھیں گے ممبر ان کے حوالے. مجھ سے پہلے بھی مولا کے اچھے مداخان پڑھ چکے. میرے شیعہ سنی دوستو, ہمیں فخر ہے اس بات پہ کہ یہ ملک مسلمانوں کا ہے. یہ ملک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والوں کا ہے. یہ وہ ملک ہے جہاں پہ شیعہ سنی دونوں برادری اتفاق سے پیار سے رہتی ہیں. آباد رہو, سلامت رہو, تھوڑی تھوڑی توجہ کرنا. اور یہ ممبر حسین ہے, اس ممبر سے ہمیشہ امن کا ہی پیغام دیا ہے, کیونکہ حسین نے امن کا پیغام دیا ہے. اگر حسین نے امن کا پیغام نہ دیا ہوتا تو حسین کربلا میں عباس کو لڑنے دے دیتے, نہ 9 لاکھ کا لشکر رہتا, نہ کائنات میں کوئی چیز باقی رہتی. اور یہ بھی حسین ہی کا درس ہے کہ 10 محرم کو پوری دنیا میں لاکھوں کی تعداد میں شیعہ عزاداران باہر نکلتے ہیں. صرف باہر نہیں نکلتے, ان کے ہاتھوں میں چھریاں بھی ہوتی ہیں, زنجیر بھی ہوتے ہیں, لیکن خدا کی قسم پورے ملک میں کوئی ایسا واقعہ نہیں پیش آتا جہاں پہ پتہ بھی ٹوٹا ہو. ہماری جوانوں کی کمریں زخمی ہوتی ہیں, سر زخمی ہوتے ہیں. جو 7 دوسرے بھائی ہیں, جو مسلمان بھائی ہیں, جو رستہ بنا کے دیتے ہیں, جو سبیل لگا کے دیتے ہیں, انہیں آج تک نہیں آتی. وجہ کیا ہے؟ یہ درس ہمیں حسین نے دیا ہے. یاد رکھنا میرے شیعہ سنی دوستو, یہ جو آج چوک بند ہوا ہے, آج ہم یہاں پہ مجلس برپا کر رہے ہیں. میں پیغام دینا چاہ رہا ہوں ساؤنڈ کے ذریعے جہاں تک میری آواز جا رہی ہے. اور دنیا والوں سنو, یہ جو مجلس ہے نا, یہ شیعوں کی مجلس نہیں ہے. میں پھر عرض کر دیتا ہوں آپ کو سمجھ آ جائے, یہ مجلس فقط شیعوں کی مجلس نہیں. یہ جو چوک بند ہوا ہے یہاں پہ صرف شیعوں کی مجلس نہیں, یہ محمد کے نواسے کا ذکر ہے. محمد کے نواسے کا ذکر ہے. اس پہ جو آنا چاہے, اس کے چاروں طرف رستے کھلے ہیں. جو اس پیغام کو لینا چاہے, جو رسول سے محبت کرتا ہے, جو اس کی آل سے محبت کا دعوے دار ہے, وہ حسین کی صف میں آ سکتا ہے.
اب توجہ ہوگی آپ کی میری طرف، جتنے بھی یہاں سے آواز جاری میرے شیعہ سنی دوستوں، مجلس حسین میں آنے کے لیے، ذکر حسین میں آنے کے لیے توجہ میری طرف رکھیے گا، مجلس حسین میں آنے کے لیے نہ شیعہ ہونا ضروری ہے نہ سنی ہونا ضروری ہے، یہ چوک ہے، سب تشریف فرما ہے۔ میں پھر عرض کر دیتا ہوں، مجلس حسین میں آنے کے لیے، صف اعضاء میں آنے کے لیے نہ شیعہ ہونا ضروری ہے نہ سنی ہونا ضروری ہے، لیکن خدا کی قسم مجلس حسین میں آنے کے لیے، صف اعضاء پہ آنے کے لیے انسان کا غیرت مند ہونا ضروری ہے۔ اب آگے سلامت رہو۔ انسان کا غیرت مند ہونا ضروری ہے، جو بھی غیرت مند ہوگا وہ اس صف اعضاء میں آئے گا، اس مجلس کے پنڈال میں آئے گا۔ یاد رکھنا میرے شیعہ سنی دوستو، حسین نے قربانی صرف شیعوں کے لیے نہیں دی، حسین سب کا امام ہے، جو جب مسلمان ہے، کیونکہ یہ محسن انسانیت ہے، حسین مذہبوں کا محسن نہیں، کائنات کا محسن ہے۔ جو مسلمان ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے، یہ اس کا محسن ہے۔ اور یاد رکھنا یہ جو مجلسیں ہوتی ہیں نا، یہ کسی سنی کو شیعہ بنانے کے لیے نہیں ہوتی، یہ ذکر صرف محمد کا فرمان ہے، کلا اسألکم علیہ اجرا المودۃ بالقربہ، یہ اجر رسالت ادا کرنے کے لیے ہم بیٹھے ہیں۔ یاد رکھنا میرے شیعہ سنی دوستو، میرے نبی نے فرمایا حسین منی وانا من الحسین، یہ حدیث میرے بچے کو بھی یاد ہے۔ اب توجہ رکھنا، جتنے میرے سامنے سامعین تشریف فرما ہے، جتنا میرا ساتھ دیں گے میں اتنی گفتگو عرض کروں گا۔ توجہ رکھنا میرے شیعہ سنی دوستو، حسین منی وانا من الحسین، کیا فرمایا کہ حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے۔ ایک بلند صلوات پڑھ دیجیے۔ بارے دیگر بھی بلند صلوات۔ قبلہ صاحب تشریف لے آئے، میں اپنا خطاب مختصر کرنے لگا ہوں جتنا پیغام ہو سکے، بس میں چند لمحوں کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوا۔ اب توجہ میری طرف رکھنی ہے، جتنی آپ توجہ کریں گے پیغام اتنی جلدی پہنچ جائے گا، اور ممبر ان کے حوالے کرنے لگا۔ اب میرے شیعہ سنی دوستوں کی چوک میں تشریف فرما ہو یا جہاں تک میری آواز آ رہی ہے، میرے نبی نے فرمایا حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے، مل کے جو آپ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ چوک میں بیٹھے ہو، آپ کی آواز جانی چاہیے، حسین مجھ سے ہے، میں باپ سے ہی بیٹا ہوتا ہے۔ اب نبی نے فرمایا حسین مجھ سے ہے، یہاں تک تو سمجھ آ گئی کہ حسین رسول سے ہے، لیکن اگلی وضاحت بات ہے، میرے نبی نے فرمایا میں حسین سے ہوں۔ اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نواسے سے نانا ہو؟ توجہ کرنا میرے شیعہ سنی دوستو، کیا فرمایا حسین مجھ سے ہے۔ یا رسول اللہ، تجھے کچھ سید المرسلین کہتا ہے، کوئی خاتم النبیین کہتا ہے، کوئی سردار انبیاء کہتا ہے، کوئی طٰہٰ کہتا ہے، یاسین کہتا ہے، مزمل کہتا ہے، طٰہٰ کہتا ہے، یاسین کہتا ہے، مزمل کہتا ہے، صاحب تاج کہتا ہے، صاحب معراج کہتا ہے۔ آخری آدمی تک توجہ چاہیے میری شیعہ سنی دوستو، جتنے میرے سامنے تشریف فرماؤ، میرے نبی نے فرمایا جب سے حسین آیا ہے 3 شعبان 4 ہجری کو، جب میرے حسین کے بعد جب حسین تشریف لاتے ہیں دنیا میں، میرے نبی نے فرمایا دنیا والے سنو، کوئی سید المرسلین کہے نہ کہے اس کی مرضی، کوئی خاتم النبیین کہے نہ کہے اس کی مرضی، کوئی طٰہٰ کہے نہ کہے اس کی مرضی، کوئی یاسین کہے نہ کہے اس کی مرضی، کوئی مزمل کہے نہ کہے اس کی مرضی، کوئی مدثر کہے نہ کہے اس کی مرضی، کوئی علم کا شہر کہے نہ کہے اس کی مرضی، کوئی حکمت کا شہر کہے نہ کہے اس کی مرضی، کوئی صاحب تاج کہے نہ کہے اس کی مرضی، کوئی صاحب معراج کہے نہ کہے اس کی مرضی۔ یا رسول اللہ کیا کہے تجھے؟ فرمایا جب سے حسین آیا ہے، فرمایا حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں، میں حسینی ہوں، میں حسینی ہوں۔ یہ میرے نبی نے درس دیا ہے۔ یاد رکھنا میرے شیعہ سنی دوستو، اس کا اگلا ٹکڑا کیا ہے؟ کیا فرمایا حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں۔ اب نانا نواسے سے کیسے ہو گیا، کیسے ہوا ہے؟ یاد رکھنا میرے شیعہ سنی دوستو، اگر کربلا میں حسین سجدے میں سر نہ کٹا دے، نہ اسلام باقی تھا نہ محمد باقی تھا۔ حسین نے سجدہ دیا ہے تو محمد بچا ہے، یہی تو میرے نبی سمجھانا چاہ رہے تھے
کہ حسین کی وجہ سے میں رسالت زندہ ہے۔ یاد رکھنا میرے شیعہ سنی دوستو، 3 شعبان 4 ہجری سے لے کر کربلا کے میدان تک حسین جب تک رہا ذکر الہی کرتا رہا۔ گلی بازاروں میں کھڑے ہو کے لوگ کہتے ہیں یہ جی شیعہ جو ہیں ہر وقت علی علی کرتے ہیں، ہر وقت حسین حسین کرتے ہیں، یہ علی علی کرتے ہیں، یہ حسین حسین کرتے ہیں، یہ نام مٹ جائے گا، یہ ہم مٹا دیں گے۔ بڑے بڑے یزید آئے اس علی کو مٹانے کے لیے، اس حسین کو مٹانے کے لیے۔ میں چوک میں کھڑا ہو کے گواہی دے رہا ہوں، او دنیا والے جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، نہ تم سے علی ختم ہوگا، نہ حسین ختم ہوگا، نہ علی ختم ہوگا، نہ حسین ختم ہوگا۔ علی کیسے ختم ہوگا؟ یاد رکھنا میرے شیعہ سنی دوستو، علی کو ختم کرنا ہے تو ہج فقیر کی بات یاد رکھ لو، علی کو ختم کرنا ہے ٹکٹ پر سعودیہ جا کے کعبہ کو گرا دے۔ جب کعبہ گرانے سے فارغ ہو جائے، مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک، جہاں جہاں تجھے مسجد نظر آئے اسے گرا دے۔ بھئی وجہ کیا ہے؟ جب تک کعبہ رہے گا علی کا آنا یاد رہے گا، جب تک مسجد رہے گی علی کا جانا یاد رہے گا۔ مل کے سارے نعرہ حیدری۔ جب تک کعبہ رہے گا علی کا آنا یاد رہے گا، جب تک مسجد رہے گی علی کا جانا یاد رہے گا۔ اور یاد رکھنا میرے شیعہ سنی دوستو، حسین بھی مٹائے نہیں ختم ہو سکتا، نہیں ختم ہوگا۔ بھئی وجہ کیا ہے؟ اتنے ممبر پہ کھڑے ہو کتنا بڑا دعویٰ کر رہے ہو؟ اگر حسین نے ختم ہونا ہوتا تو 10 محرم کے بعد ختم ہو جاتا۔ حسینی مارے گئے تھے، عزادار مارے گئے تھے، لیکن عزاداری نہیں مری۔ کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ یہ خالق کا وعدہ ہے۔ میرے اللہ نے قرآن میں فرمایا فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم میرا ذکر کرو میں تیرا ذکر کروں گا۔ اس نے فرمایا ہے، اللہ نے فرمایا ہے۔ عام بندہ وعدہ کرے ٹوٹنے کا خطرہ ہوتا ہے، اندیشہ رہتا ہے، کیا پتہ بندے کی زندگی ختم ہو جائے، وعدہ وفا نہ کر سکے، لیکن جو اللہ وعدہ کرے وہ ٹوٹ سکتا ہے۔ قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا؟ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم میرا ذکر کرو میں تیرا ذکر کروں گا۔ اب حسین کو مٹانے والوں دنیا یاد رکھ لے، جو مرضی کر لے حسین کا نام نہیں مٹ سکتا۔ چند شیعہ مار دینے سے، ٹارگٹ کل کرنے سے، بم دھماکوں سے، جیلوں میں ڈالنے سے، زندانوں میں ڈالنے سے، جلوس کے رستے روکنے سے کیا حسین کا نام ختم ہو جائے گا؟ نہ میرے شیعہ سنی دوست سے جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، یہ وعدہ اللہ کا ہے۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا۔ حسین نے 3 شعبان 4 ہجری سے لے کر 61 ہجری کربلا تک جب تک رہے حسین کا ذکر بھی کیا، اللہ کی عبادت بھی کی۔ حسین نے اللہ کی عبادت کی، اللہ کی نمازیں پڑھی، اللہ کی راہ میں جہاد کیا، اللہ کی راہ میں روزے رکھے، حتیٰ کہ 10 محرم کو کربلا کے میدان میں اکبر کو مروا دیا، اصغر کو بھی تیر لگ گیا، قاسم کی لاش کے ٹکڑے ہو گئے، خود بھی 13 ضربوں کے ساتھ سجدے میں سر کٹا دیا۔ اب 3 شعبان 4 ہجری سے لے کر 10 محرم کربلا تک حسین نے اللہ کا نام باقی رکھا، سجدے کے حالت میں اللہ کا ذکر کیا۔ تو اللہ کا وعدہ ہے کہ تم میرا ذکر کرو میں تیرا ذکر کروں گا۔ اب اللہ کا وعدہ قیامت تک ہے۔ اے دنیا والے سنو، حسین نے آخری لمحے تک میرا ذکر کیا ہے، میرا نام باقی رکھا ہے۔ اب میرے اللہ کا وعدہ ہے قیامت کی صبح تک ساری دنیا سے حسین حسین نہ کرو تو میں بھی اللہ نہیں ہوں۔ اب قیامت کی صبح تک اللہ کا وعدہ ہے کہ حسین نے پوری زندگی میرا ذکر کیا ہے۔ اب 61 ہجری کربلا کے میدان سے لے کر قیامت کی صبح تک اللہ ضامن ہے ذکر حسین کا، یہ نام قیامت کی صبح تک رہنا ہے۔ یاد رکھو میرے شیعہ سنی دوستو، یہ اہل بیت وہ ہستیاں ہیں جو رسول کی پرسنل عبادت میں شامل ہے۔ جب تک ان کے اوپر درود نہ ہو تیری میری نماز نہیں ہوتی، ان کے بغیر نماز نہیں ہوتی، ہمارا اسلام کہاں قبول ہوتا ہے؟ اب یہ چوک ہے، چوک کی مجلس ہے، دائیں بائیں دور تک آواز میری جا رہی ہے۔ آج صف حسینی کے اس پہ بیٹھ جاؤ، ماتم کرو نہ کرو تیری اپنی مرضی، زنجیر چلاؤ نہ چلاؤ تیری اپنی مرضی، رونا ہے رو نہ رو تیری اپنی مرضی،
जिक्र हुसैन में शामिल होना चाहिए। ये मोहम्मद के नवासे का जिक्र है। याद रखना मेरी शिया सुनी थी, जनाब इब्राहिम का दौर है। आखिरी फजीलत का जुमला पढ़ने लगा हूं। जनाब इब्राहिम का दौर है। नमरूद ने जनाब इब्राहिम को आग में फेंक दिया। क्या कर दिया? आग में फेंक दिया। फेंकने के बाद एक छोटा सा परिंदा है, छोटी सी चूंज है। कितनी सी चूंज है? छोटी सी चूंज है। अब मुझे इंसाफ से बताओ शिया सुनी दोस्तों, एक छोटी सी चूंज में कितना पानी आता है? एक नहीं तो 2 कतरे, 2 नहीं तो 4 कतरे। अब इतना छोटा परिंदा, छोटी सी चूंच, मुंह में 2 कतरे लिए आग की तरफ रवाना होने लगा। मीलों पे फैली हुई है आग। अल्लाह का नबी है, कुरान में है कि इब्राहिम अल्लाह का नबी है, उसे आग में फेंका गया। छोटा सा परिंदा है, मुंह में पानी लिए हुए है, आग की तरफ रवाना होने लगा है। बाकी परिंदों ने कहा तुझे हो क्या गया है, क्यों मरने का इरादा है, कहां जा रहे हो? कहने लगा वो सामने जो आग है मैं वो आग बुझाने जा रहा हूं। तमाम ने मजाक उड़ाया, वो आग देख और अपनी हैसियत देख, उसकी उड़ान बुलंदी देख, अपनी चूल देख, तेरे पास इतनी बड़ी आग बुझाने के लिए पानी ही कहा, तू जाएगा तू मर जाएगा। मुस्कुरा के परिंदे ने कहा मुझे पता है जब मैं सामने आग में जाऊंगा तो मैं जल जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा। मैं जलता हूं तो जल जाऊं, मरता हूं तो मैं मर जाऊं, मैं आग की तरफ जरूर जाऊंगा। क्यों? दलील क्या है, वजह क्या है? मुस्कुरा के कहने लगा क़यामत के दिन जब अल्लाह के सामने मैं खड़ा होऊंगा तो अल्लाह को गवाह बना के कहूंगा, ऐ परवरदिगार सुन ले, जब इब्राहिम को आग में फेंका गया था मैं आग बुझाने वालों में से था, आग लगाने वालों में से नहीं था। मैं आग बुझाने वालों में से था। तू भी मजलिसों में आया कर, जिक्र हुसैन में शामिल हुआ कर, मातम ना कर। अगर तेरा मजहब इजाजत नहीं देता, जिक्र की तू इजाजत देता है ना, क़यामत के दिन तू कहने के काबिल हो जाएगा या रसूलुल्लाह मैं हुसैनी में से था, यजीदियों में से नहीं था। बस अज़ादारो वक्त 1 मिनट मसाइब। ये गिरिया के दिन है, अज़ादारी की रातें हैं। आज 8 मुहर्रम है। अल्लाह अकबर, जितना गिरिया कर सकते हैं अज़ादारो। ये मजलिस कराने का मकसद ही होता है, हमने दुनिया को ऐलान करके बताना है कि दुनिया वालों जो हुसैन मारा गया वो बागी नहीं नमाजी था। अल्लाह अकबर, अजरकुमालिल्लाह। अज़ादारो 10 मुहर्रम के दिन करबला के मैदान का कोई अजीब ही रंग था। 2 दिन का मेहमान है मेरा हुसैन। अज़ादारो करबला के मैदान में लाखों का लश्कर है जो हुसैन को घेर कर मारने के लिए आमादा है, तैयार है। रिकावट सिर्फ अब्बास है। जब तक अब्बास रहे फौजें रुकी रही। अल्लाह अकबर, जब अब्बास का लाशा पामाल हो गया, बाजू कट गए, ये लश्कर हमलावर हो गया। सिर्फ 1 मिनट का मैंने मसाइब तिलावत करना है अज़ादारो, तेरी सोच से पहले मैंने छोड़ देना है। और ये भी चौक है, यहाँ पे रश लगा हुआ है। अज़ादारो 9 लाख का मजमा था, जिबा अकेला हुसैन हो रहा था। 4 साल की सकीना थी, बाबा को तलाश करते मकतल में दौड़ रही थी। अज़ादारों मैं कैसे बयान करूं, ये भी चौक है। यहाँ पे अगर एक छोटी सी बच्ची गुम हो जाए, रो रही हो, मुझे इंसाफ से बताओ, बेटी सुन्नी की हो या शिया की हो, आप क्या करेंगे? बेटी तो बेटी होती है, आप उसे प्यार से कहेंगे बेटा तेरा बाप कहाँ है, उसका नाम क्या है, ये पानी पी ले, तुझे बाबा तलाश करके देते हैं। सारे मुसलमान कोशिश करेंगे कि उस बच्ची का बाबा मिल जाए, उसे एहतराम भी देंगे, उसे प्यार भी देंगे। अज़ादारों मैं कैसे बयान करूं, करबला का मैदान था, 9 लाख का बदमाश था, 4 साल की सकीना गुम हो गई। मैदान करबला में हुसैन को तलाश कर रही है। मुसलमानों मेरा बाबा हुसैन कहाँ है? मैंने घोड़े से उतरते देखा है, मुझे बाबा नजर नहीं आ रहा। अज़ादारे ये जुमले कह रही थी, सकीना कभी दाएं दौड़ती है कभी बाएं दौड़ती है। इतने में शिमर आया, कहा बच्ची तू क्या ववेला कर रही है? सकीना ने कहा मेरा बाबा गुम हो गया है, मैं बाबा हुसैन को तलाश कर रही हूँ। अज़ादारो हम मातम क्यों न करें? अगर बात हुसैन के कत्ल पे खत्म हो जाती, आज हम घरों में बैठे होते।
अज़ादारों, उम्मत ने ये जुल्म किया है कि जब वो बाबा को तलाश कर रही थी, शिमर आगे बढ़ा, कोई ऐसा अजरे रिसालत अदा किया, सकीना रो पड़ी, कहा बाबा भी मेरा मारा गया, तमाचे भी मैं